अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंटरेस्टिंग टूर के साथ मैं हूँ सैयद अब्दुल्ला शाह। प्यारे दोस्तों, आज का मौजू बहुत अहम है। आज का मौजू है तुर्की का स्टडी वीज़ा आप कैसे हासिल कर सकते हैं और इसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है और आपने अटेस्टेशन कहाँ से करवानी है। आज इस वीडियो में तफसील से बताऊँगा। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों के मैसेज आए थे तुर्की की स्टडी वीज़े के बारे में कि हमें तुर्की का स्टडी वीज़ा नहीं लगता या हमारे डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट होते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आपके डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट इसलिए होते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं होते। जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं तो वो आप पूरी नहीं देते, तो इसलिए आपके डॉक्यूमेंट्स या आपका वीज़ा नहीं लगता। मैं आपको इस वीडियो में तफसील के साथ बताऊंगा कि आपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं। ठीक है दोस्तों, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको नया मौजू जल्दी मिल सके। बहुत शुक्रिया। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने अप्लाई कहाँ से करना है, कौन से ऑफिस से आपने करना है। ठीक है, तो इसके लिए दो ऑफिस हैं। ठीक है, एक है अनातोलिया ट्रेवल सर्विस और दूसरा है जेरी। आपने किसी भी ऑफिस से आप कर सकते हैं। आपने डॉक्यूमेंट्स में लगाना है सबसे पहले वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म। ये आपने ऑनलाइन फिल करना है और फिर इसका प्रिंट निकाल के उस पर साइन करके तो वो भी आपने डॉक्यूमेंट्स के साथ लगाना है। ठीक है, उसके बाद है पासपोर्ट। जो आपका पासपोर्ट है तो कम से कम उसमें 6 महीने होने चाहिए। ठीक है, वो भी आपने साथ लगाना है। उसके बाद है ट्रेवल हेल्थ इंश्योरेंस सर्टिफिकेट। ये आपने किसी ट्रेवल एजेंसी भी आप बनवा सकते हैं और ट्रेवल हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी से भी बनवा सकते हैं। उसके बाद है 2 से 4 अदद बायोमेट्रिक पिक्चर 5x5 वाइट बैकग्राउंड वाला। दोस्तों, उसके बाद है एक्सेप्टेंस लेटर। मतलब जिस कॉलेज या यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन करना चाहते हैं तो पहले आप उस यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में फ़ीस पे करेंगे तो वो आपको एक एक्सेप्टेंस लेटर देगा, तो वो भी आपने इस डॉक्यूमेंट के साथ लगाना है। उसके बाद है कंसर्ट लेटर। दोस्तों, ई कंसर्ट लेटर आप ख़ुद बना सकते हैं। इसमें आपने लिखना है कि मेरा नाम फ़लाना है और मैं इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहता हूँ, फ़लाना सब्जेक्ट में। ये जितने भी आपके डिटेल है, ये पूरी डिटेल आपने इस कंसर्ट लेटर में लिखना है और साइन करके ये भी आपने साथ अटैच करना है। इसके बाद आपको चाहिए अकाउंट मेंटेनेंस सर्टिफिकेट। मतलब जिस बैंक में आपका अकाउंट हो उस अकाउंट का मेंटेनेंस सर्टिफिकेट आपको चाहिए और साथ में न्यू 3 महीनों का बैंक स्टेटमेंट भी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि स्टूडेंट का अपना हो, वालिद का भी हो सकता है, वालिदा का भी हो सकता है, भाई का भी हो सकता है। काफ़ी ज़्यादा बच्चे ये सोचते हैं कि अकाउंट में पैसे कितने होने चाहिए, 20 लाख होने चाहिए, 30 लाख होने चाहिए। तो प्यारे दोस्तों, अगर आपके डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं तो 6 लाख से भी आपका वीज़ा लग सकता है, 8 लाख से भी, 10 लाख से भी, लेकिन 6 लाख से भी स्टूडेंट के वीज़े लग सकते हैं। इसके लिए एक फ़िक्स अमाउंट मुकर्रर नहीं है, लेकिन इतना अमाउंट होना चाहिए ताकि आप यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हैं कि नहीं। मतलब आप यूनिवर्सिटी की फ़ीस पे कर सकते हैं, मतलब है कि यहाँ तुर्की में आप ख़र्चा कर सकते हैं, रिहाइश, हॉस्टल वग़ैरह। तो ये सिर्फ ये देखना चाहते हैं कि इसके अकाउंट में इतने पैसे होने चाहिए कि ये यूनिवर्सिटी या कॉलेज की फ़ीस भी पे कर सके और आराम के साथ रह भी सके। उसके बाद है गारंटी लेटर। गारंटी का मतलब है कौन आपका स्पॉन्सर होगा, मतलब कौन आपका एजुकेशन का फ़ीस पे करेगा, आपका ख़र्चा कौन उठाएगा। मतलब आपने इसमें लिखना है कि मेरा नाम फ़लाना है और मेरा ख़र्चा मेरा भाई, मेरा वालिद या मेरा वालिदा उठाएगा। एक एफिडेविट देना है और ये आपने फिर नोटरी से या फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से और उसके बाद मूफा से यानी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से अटेस्टेड भी करवाना है। उसके बाद है अथॉरिटी लेटर। प्यारे दोस्तों, अथॉरिटी लेटर भी गारंटी लेटर की तरह होता है। अगर आपका तुर्की में कोई है और ये पूरा प्रोसेस आपके लिए करेगा तो आपने उसमें लिखना है कि मेरा नाम फ़लाना है और मैं अथॉरिटी देता हूँ उस बंदे को जो मेरे लिए सारा प्रोसीजर पूरा करेगा। तो ये आपने लिखना होता है और उसके बाद साइन करके ये भी साथ आपने अटैच करना है। ये भी आपने बिल्कुल इसी तरह नोटरी से भी करना है और फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से और मूफा से यानी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से अटेस्ट करवाना है।
اس کے بعد ہے پولیو ویکسینیشن سرٹیفکیٹ، یعنی آپ کسی بھی گورنمنٹ ہاسپٹل میں چلے جائے تو وہ آپ کو یہ سرٹیفکیٹ دے دے گا، یا تو قطرے پہ لا کے سرٹیفکیٹ دے دے گا آپ کو۔ اس کے بعد ہے فلائٹ اور ہوٹل ریزرویشن۔ پیارے دوستو، آپ نے صرف شو کرنی ہے ہوٹل کا اور فلائٹ کا۔ فلائٹ کا مطلب آپ نے کب جانا ہے، اور وہاں جا کے تو آپ نے رہنا کہاں پر ہے، تو یہ صرف آپ نے شو کرنی ہے۔ اس کے بعد ہے FRC، یعنی فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، یہ بھی آپ نے ساتھ اٹیچ کرنا ہے۔ اس کے بعد ہے کنسرن لیٹر آف دا پیرنٹس، یہ صرف ایک اجازت نامہ ہوتا ہے والدین کی طرف سے کہ میں اپنے بچے کو بھیجنا چاہتا ہوں ترکی اسٹڈی کے لیے، اس پر جتنا بھی خرچہ ہوتا ہے یہ میں پے کروں گا۔ ایک سمپل سا لیٹر ہوتا ہے، یہ بھی آپ نے ساتھ اٹیچ کرنا ہے۔ اور آخر میں ہے پولیس ویریفیکیشن سرٹیفکیٹ، یہ بھی آپ نے ساتھ اٹیچ کرنا ہے۔ پیارے دوستو، جتنی آپ کے ڈاکومنٹس کلیئر ہے، آپ کو ویزا جلدی لگے گا، کیونکہ جتنے دوستوں کے ویزے ریجیکٹ ہوتے ہیں، ڈاکومنٹس ریجیکٹ ہوتے ہیں، تو ان میں سب سے مین مسئلہ ہی وہ صرف یہ ہے۔ پیارے دوستو، اگر گورنمنٹ یونیورسٹی میں آپ نے ایڈمیشن کرنی ہے تو گورنمنٹ یونیورسٹی میں فیس تو کم ہے، لیکن اس میں کم سے کم 55% سے اوپر مارکس ہونے چاہیے، مطلب 55 یا 60 سے اوپر ہونے چاہیے، تب آپ کا ایڈمیشن ممکن ہوگا۔ یہاں پر پرائیویٹ یونیورسٹی کا فیس تھوڑا زیادہ ہے۔ کسی یونیورسٹی میں ماسٹر کا اینول فیس تقریباً $2,500-3,000 ہے، اور کسی یونیورسٹی میں $4,000 ہے، اور اس طرح پھر بیچلر کا اینول فیس تقریباً $3,500 ہے، اور کسی یونیورسٹی میں $2,500 ہے۔ تو آپ نے پہلے کنفرم کر کے پھر اس کے بعد آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ پارٹ ٹائم جاب کرنا چاہتے ہیں پیارے دوستوں، تو آپ جاب کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو مسئلہ ہوگا لینگویج کا، یعنی جب آپ کو لینگویج نہیں آتی تو آپ کسی آفس میں جاب نہیں کر سکتے۔ اگر آپ جاب کرنا چاہتے بھی ہیں تو وہ بھی یونیورسٹی ٹائم کے بعد، یعنی سیکنڈ ٹائم، تو وہ بھی کسی کمپنی میں۔ اکثر جب آپ ایجنٹ سے بات کرتے ہیں اور آپ کے لیے اسٹڈی ویزے کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو وہ آپ سے اپنا فیس لے لیتے ہیں۔ جب وہ آپ کے ڈاکومنٹس پہ ٹرائی کرتے ہیں اور ناکام ہو جاتے ہیں تو وہ اپنا فیس تو لے لیتے ہیں، لیکن آپ کو دوبارہ ٹرائی کرنا پڑتا ہے۔ آپ ایسا ایجنٹ ڈھونڈ لیں یا خود کوشش کریں، کیونکہ سب پڑھے لکھے ہوتے ہیں۔ اگر آپ اسٹڈی کے لیے جانا چاہتے ہیں تو آپ پھر خود ٹرائی کر لو، 1 ہفتے کے اندر اندر تمہارے یہ ڈاکومنٹس پورے ہو جائیں گے، اور اس کے بعد آپ ٹرائی کر لیں، انشاءاللہ جلدی ویزا لگے گا آپ کو۔ ویزے کا نارمل دن جو ہے تقریباً 15-16 دن 12 دن نارمل، بس اتنا ہی ٹائم لگتا ہے۔ اگر آپ نے کسی ایجنٹ سے بھی کروانا ہے تو ایسے ایجنٹ سے اپنا یہ ایڈمیشن اور یہ اسٹڈی ویزا کروائے جو آپ کو یقین ہے۔ اکثر ایجنٹ یہی بات کرتے ہیں کہ میں آپ کو وہاں ایڈجسٹ کر لوں گا، میں آپ کو وہاں پر کام بھی دلاؤں گا، جاب دلاؤں گا، یہ کر لوں گا، وہ کر لوں گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اکثر اسٹوڈنٹ یہاں پر آ جاتے ہیں، پھر ان اسٹوڈنٹ کو کام نہیں ملتا۔ ایجنٹ نے تو ان کو بتایا ہوتا ہے کہ یار میں آپ کو کام دوں گا، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ لیکن جب آپ ترکی پہنچ بھی جائے تو پارٹ ٹائم آپ کسی بھی کمپنی جا کے تو آپ کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کسی ایجنٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ خود جا کے، میں نے اس پر آلریڈی ویڈیو بھی بنائی ہے، لیکن آپ نے خود جا کے کسی کمپنی میں بات کرنی ہے اور اس میں آپ نے کام سٹارٹ کرنا ہے۔ اس میں اتنا زیادہ تنخواہ تو نہیں ملتا آپ کو کہ آپ یونیورسٹی کا فیس پے کر سکے، لیکن آپ کا خرچہ، ہاسٹل کا خرچہ نکل جاتا ہے، اور آپ مطمئن رہیں گے کیونکہ آپ ایک مسلم کنٹری میں ہوں گے، اور یہاں پر آپ کو حلال کھانے ملیں گے۔ پیارے دوستو، جتنے آپ کے ڈاکومنٹس اچھے ہیں اور پورے ہیں، اتنی جلدی آپ کو ویزا لگے گا، اور اس کے بعد آپ کو انٹرویو کے لیے بلائیں گے اسلام آباد۔ آپ نے انٹرویو دینا ہے، جو چیز آپ سے پوچھتے ہیں آپ نے اس کا ٹھیک جواب دینا ہے۔ مطلب کچھ دوست جو ہے نا وہ کم ڈاکومنٹ کسی ایجنٹ کے تھرو حوالے کر دیتے ہیں، تو ایجنٹ تو آپ سے فیس لیتا ہے، تو پھر جب ریجیکٹ ہو جاتے ہو تو پھر آپ پریشان ہوتے ہو کہ یار میرا ڈاکومنٹس پتہ نہیں یہ وہ، تو یہ صرف مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ڈاکومنٹس پورے کر لیں، آپ خود ٹرائی کر لیں اناتولی یا جیری آفس میں۔ اچھا دوستو، ایک اور خاص بات، اگر آپ ترکی میں کسی یونیورسٹی کو پیمنٹ کرتے ہیں ایڈوانس میں، اور اس کے بعد آپ کا ایڈمیشن نہیں ہوا یا آپ کا ویزا نہیں لگا، تو ایسی یونیورسٹی ہے کہ وہ پھر
وہی فیس واپس نہیں کرتے، تو آپ نے پہلے کنفرم کرنا ہے، چاہے آپ خود کر رہے ہو یا آپ ایجنٹ سے کروا رہے ہو۔ جب آپ کو کنفرم ہو جائے تو اس کے بعد آپ ٹرائی کر لینا۔ مزید پیش ہوں گے ایک نیا ویڈیو ایک نیا موضوع کے ساتھ۔ بہت شکریہ، خدا